बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा थामना, खाली दामन लिए आ गया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। बुज़ुर्गों और अज़ीज़ साथियों, रमज़ानुल मुबारक के मुतबर्रक और मसऊद औक़ात की क़दर एतिकाफ़ के बग़ैर कामिल तौर पर नहीं हो सकती। आदमी कितना ही शौकीन हो, किसी काम में मुस्तकिल मशगूल रहने के बाइस तबीयत में फ़ितरी उकताहट पैदा हो ही जाती है और इबादत का तसलसल मौक़ूफ़ हो ही जाता है। लेकिन एतिकाफ़ ऐसी इबादत है कि मुअतकिफ़ अगर मस्जिद में खाली भी पैटर है फिर भी इबादत गुज़ारों में शुमार होता है और मुअतकिफ़ का कोई लम्हा ज़ाय नहीं होता और मस्जिद में बैठे बैठे उसे बेशुमार आमाल सालिहा का सवाब मिलता रहता है। चुनांचे हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नक़ल फरमाते हैं कि मुअतकिफ़ गुनाहों से महफूज रहता है और उसे उन तमाम नेकियों का जिन्हें वो एतिकाफ़ के सबब अंजाम नहीं दे सकता इतना ही बदला दिया जाता है जितना नेकियां करने वाले को मिलता है। सुनिए हदीस मिशका शरीफ की रिवायत है, इन्ना रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल फ़िल मुअतकिफ़ि हुवा यअतकिफ़ु ज़ुनूब व युज्ज़ा लहू मिनल हसनाति कआमिलिल हसनाति कुल्लिहा। एक दूसरी रिवायत में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नक़ल किया गया है कि जो शख्स अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुशनुदी की तलाश में एक दिन का एतिकाफ़ करता है तो अल्लाह ताला उसके और जहन्नम के दरमियान 3 ऐसी बड़ी खंदकें हाइल फरमा देते हैं जो दुनिया जहाँ से ज़्यादा चौड़ी और वसी है। अत-तरग़ीब व तरहीब की रिवायत है, वमन अतकफ़ यौमन इब्तिग़ाअ वजहिल्लाहि जअलल्लाहु बैनहु व बैनन नारी सलास खनादिक़ अबअद मा बैनल खाफ़िक़ैनि। रमज़ान के आखिरी अशरे के एतिकाफ़ के सिलसिले में रिवायत शाहिद है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म मिलने के बाद कभी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें नागा नहीं फरमाया। और एक रिवायत में आता है कि जिस शख्स ने रमज़ानुल मुबारक के 10 दिनों का एतिकाफ़ किया उसको 2 हज और 2 उम्रों का सवाब अता किया जाएगा। वमन अतकफ़ अशरन फ़ी रमज़ान कान कहज्जतैनि व उम्रतैनि। देखिए कितनी मामूली कुर्बानी पर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से किस कदर अज़ीम नेमतों का वादा किया जा रहा है। आज किसी शख्स को अगर किसी लीडर और हुक्मरान की कोठी पर चंद दिन रहने की इजाज़त मिल जाए तो वो इसे बहुत ही फ़ख्र की चीज़ समझता है और जगह जगह इसको अज़ीम इज़्ज़त अफ़ज़ाई जानकर इतराता फिरता है। तो अगर दुनिया के उन हुक्काम के दरबार की हाज़िरी और वहाँ क़याम मूजिब इज़्ज़त है तो क्या मालिकुल मुल्क शहंशाह आलम के दर पर जाके पड़े रहना बाइस इज़्ज़त और काबिल फ़ख्र नहीं है। फिर ये देखिए कि इस चंद रोज़ा माहौल में रहकर हमारी तबीयत में कितनी बशाशत और रूहानी फ़रहत पैदा होती है और किस कदर ईमान की ज़्यादती महसूस तौर पर मालूम होती है। हकीकत यह है कि एतिकाफ़ से माह रमज़ान का लुत्फ़ दुबाला हो जाता है। उसके ज़रिए शब क़द्र में इबादत की सआदत यकीनी तौर पर हासिल होती है। और एक बात याद रखें, रमज़ानुल मुबारक के आखिरी आशरे में हर आबादी में कम अज़ कम किसी एक शख्स का एतिकाफ़ करना सुन्नत मुअक्कदा अलल किफ़ाया है। सुन्नत मुअक्कदा अलल किफ़ाया इसलिए है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा एतिकाफ़ फरमाया, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मुवाज़बत यानी पाबंदी और हमेशगी के बावजूद उन हज़रात सहाबा इकराम पर कोई नकीर नहीं फरमाई
جس نے اعتکاف نہیں کیا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اعتکاف سنت مؤکدہ علی الکفایہ ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ عمل مواظبت کے ساتھ یعنی پابندی کے ساتھ کریں اور ان لوگوں پر کوئی نکیر نہ کریں جو اس عمل کو نہ کرے، تو یہ دلیل ہوتی ہے اس بات کی کہ یہ عمل سنت مؤکدہ علی الکفایہ ہے۔ اور اگر کوئی عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم مواظبت کے ساتھ کریں اور ان لوگوں پر نکیر کریں جو یہ عمل نہ کرے، تو یہ دلیل ہے اس بات کی کہ یہ عمل واجب ہے۔ الغرض، رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف سنت مؤکدہ علی الکفایہ ہے، یعنی اگر بعض لوگوں نے اعتکاف کر لیا تو پورے محلے والوں کی طرف سے اعتکاف ساقط ہو گیا، اور اگر محلے میں سے کسی ایک نے بھی اعتکاف نہ کیا تو تمام محلے والے گناہگار ہوں گے۔ لہٰذا ایسے حالات میں جب کہ حکومت وقت نے احتیاطی تدابیر کے تحت تیسرا لاک ڈاؤن بھی ڈال دیا جو تقریباً 17 مئی تک جاری رہے گا، اور اسی دوران رمضان المبارک کا آخری عشرہ بھی شروع ہوتا ہے جس میں اعتکاف مسنون ہے۔ یاد رکھیں، موجودہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے اعتکاف مسنون مکمل طور پر ترک کرنے کی اجازت بالکل نہیں، اس لیے ہر محلے کی مسجد میں کم از کم ایک آدمی 14 مئی 2020 کی شام سے یعنی جمعرات کا دن گزرنے کے بعد آنے والی شام سے اعتکاف کرے، اور اس پر حکومت کی طرف سے کوئی پابندی بھی نہیں۔ اب رہے وہ لوگ جو اعتکاف کرنا چاہتے تھے لیکن موجودہ پابندی کی وجہ سے وہ اعتکاف نہیں کر پا رہے ہیں، تو ان کے سلسلے میں یہ بات عرض ہے کہ انشاءاللہ انہیں ان کی اس نیک ارادے پر پورا اجر ملے گا، کیونکہ نیت المؤمن خیر من عملہ، مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہوتی ہے۔ یاد رکھیں، اس طرح کے لوگ جنہوں نے اعتکاف کی نیت کی تھی لیکن اب وہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے مسجد میں اعتکاف نہیں کر سکتے، تو کیا گھروں میں اعتکاف جائز ہے؟ تو سن لیں، گھروں میں اعتکاف ایسے حضرات بالکل نہیں کر سکتے، کیونکہ اعتکاف کے صحیح ہونے کے لیے ایسی مسجد کا ہونا شرط ہے جہاں امام اور مؤذن مقرر ہو، یا جہاں 5 وقتہ نماز باجماعت ہوتی ہو، اس لیے کہ اعتکاف ایسی عبادت ہے جس میں مکمل طور پر نماز باجماعت کا انتظار ہوتا ہے اور تمام نماز باجماعت ادا کی جاتی ہے، اور یہ چیز مسجد ہی میں ممکن ہے، گھروں میں ممکن نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ اور حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، لا اعتکاف الا فی مسجد جماعت، کہ اعتکاف اسی مسجد میں صحیح ہے اور درست ہوگا کہ جس میں 5 وقت کی نماز باجماعت ادا ہوتی ہو، اور اسی پر تمام فقہاء کا اتفاق بھی ہے۔ لہٰذا یہ بات رکھیں کہ اعتکاف مسنون صرف اور صرف مسجدوں ہی میں ہوگا۔ ہاں، عورتیں گھروں میں اعتکاف کر سکتی ہیں، لیکن مردوں کے اعتکاف کے صحیح ہونے کے لیے مسجد شرط ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اعتکاف شروع کب سے ہوتا ہے؟ تو اعتکاف کے لیے 20ویں تاریخ کے غروب آفتاب سے پہلے مسجد میں اعتکاف مسنون کی نیت سے بیٹھ جانا چاہیے، اور وہ اس سال 14 مئی 2020 بروز جمعرات کی شام سے یعنی جمعرات کے دن آفتاب غروب ہونے سے پہلے افطار کرنے سے پہلے کسی ایک شخص کا ہر محلے میں کی مسجد میں کم از کم ایک آدمی کا اعتکاف کرنا ضروری ہے، اور وہ آدمی 14 مئی بروز جمعرات 2020 افطار سے پہلے مسجد میں بیٹھ جائے تاکہ مکمل 10 دن کا اعتکاف شمار ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔